अस्सलाम वालेकुम जी। तो अब मेरे साथ जो है ना वो राय आशिक अंजम साहब मौजूद हैं और इनसे हम जो है ना राय अहमद खान खल्ट साहब के मुतालिक बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो मुझे अपना थोड़ा सा तारुफ करवा दें प्लीज़। सर मेरा नाम राय आशिक अंजुम खरल है और मैं खरल इत्तेहाद पाकिस्तान का सदर हूँ, ऑल ओवर द पाकिस्तान। और दूसरे नंबर पे मैं इस्लामाबाद में साथ पाकिस्तान का पढ़ा लिखा शहर है, बल्कि बर-ए-ज़मीन का पढ़ा लिखा शहर है वाकंड। वहाँ पे एक स्कूल और कॉलेजेस की चेन है, उसका मैं डायरेक्टर भी हूँ। ठीक है। राय साहब मुझे बता दिए आज के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? आज का दिन हमारी कौम के लिए बड़ा फ़ख्र का दिन है और बड़ी इज़्ज़तों का दिन है। आज के दिन राय अहमद खान खरल शहीद हुए। और राय अहमद खान खरल कौन थे? उन्होंने जगीरें नहीं ली, उन्होंने जन ज़र ज़मीन की हवस नहीं थी, उन्होंने उस दौर की सुपर पावर से टकराए और एक हुर्रियत पसंद रहनुमा थे। आज के दिन वो शहीद हुए और ये राय अहमद खान खरल शहीद ही थे कि उन्होंने अंग्रेज़ों से टक्कर ली, लड़े और उस वक़्त लड़े जब लोग माल के पीछे भाग रहे थे, जगीरों के पीछे भाग रहे थे। लेकिन वो हज़रत इमाम हुसैन के नक्श कदम पर चलते हुए मौत तो गले लगा ली, शहादत के मनसब पे फ़ैज़ हुए तो हुए, लेकिन लालच नहीं किया। अच्छा राय साहब मुझे ये बताइएगा कि राय साहब की जो शहादत है वो किस तरह से हुई और उनके जो सर के मुतल्लक बताया जाता है कि काफ़ी दिनों तक जो उनका सर है ना वो लटकाया जाता रहा, वो क्या स्टोरी है प्लीज़ वो बताइए? भी कुछ ना हर दौर में मीर जाफ़र और मीर सादक पैदा हुए हैं। तो मीर जाफ़र और मीर सादक की बदौलत कहीं मुखबरी हुई और मुखबरी में उन्होंने नमाज की हालत में शहीद कर दिया गया। और शहादत के बाद अगर हज़रत इमाम हुसैन का सर नेज़े पे चढ़ा तो उन्हीं के यानी सुन्नत पे अमल करते हुए ये अल्लाह की तरफ से अमल हो गया कि जो जेल थी बंगला गुगेरा की, वहाँ पर उनका सर लटकाया गया। और सुना तारीख़ ये बताती है कि 5-6 दिन तक लटका रहा। राय साहब आज के दिन के हवाले से जो है ना आप देखने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? आज का दिन जो है ना, ये अगर हम देखें कि हुर्रियत पसंदी का दिन है, आज़ादी का दिन है। ये हक़ व बातिल में तमीज़ करने का दिन है कि जिस तरह राय अहमद खान खरल शहीद ने हक़ का साथ दिया, बातिल का साथ नहीं दिया, इज़्ज़त नफ्स पे कंप्रोमाइज़ नहीं किया और अंग्रेज़ों को एब्सोल्यूटली नॉट कहा। एब्सोल्यूटली नॉट से मुराद ये है कि उन्होंने ज़मीन घोड़े माँगे और जमान माँगे। तो हमारे राय अहमद खान खरल शहीद ने कहा कि नहीं, हम जो खरल कौम हैं, इज़्ज़तदार कौम है, हम हमारे ये मंशूर में नहीं है कि हम इज़्ज़तों का सौदा करें, हम अपने जवान आपको दें, अपनी ज़मीन दें। यानी पंजाबी में उन्होंने कहा था कि ज़मीन ना भोएँ और रन्ना दसां बिल्कुल सौदा ना कर दें। बहुत शुक्रिया सर आपके टाइम का। थैंक यू, जज़ाकल्लाह, थैंक अल्लाह यू, हाफ़िज़। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम जी। तो अब मेरे साथ जो है ना वो राय आशिक अंजम साहब मौजूद हैं और इनसे हम जो है ना राय अहमद खान खल्ट साहब के मुतालिक बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर सबसे पहले तो मुझे अपना थोड़ा सा तारुफ करवा दें प्लीज़। सर मेरा नाम राय आशिक अंजुम खरल है और मैं खरल इत्तेहाद पाकिस्तान का सदर हूँ, ऑल ओवर द पाकिस्तान। और दूसरे नंबर पे मैं इस्लामाबाद में साथ पाकिस्तान का पढ़ा लिखा शहर है, बल्कि बर-ए-ज़मीन का पढ़ा लिखा शहर है वाकंड। वहाँ पे एक स्कूल और कॉलेजेस की चेन है, उसका मैं डायरेक्टर भी हूँ। ठीक है। राय साहब मुझे बता दिए आज के दिन के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? आज का दिन हमारी कौम के लिए बड़ा फ़ख्र का दिन है और बड़ी इज़्ज़तों का दिन है। आज के दिन राय अहमद खान खरल शहीद हुए। और राय अहमद खान खरल कौन थे? उन्होंने जगीरें नहीं ली, उन्होंने जन ज़र ज़मीन की हवस से नहीं थी, उन्होंने उस दौर की सुपर पावर से टकराए और एक हुर्रियत पसंद रहनुमा थे। आज के दिन वो शहीद हुए और ये राय अहमद खान खरल शहीद ही थे कि उन्होंने अंग्रेज़ों से टक्कर ली, लड़े और उस वक़्त लड़े जब लोग माल के पीछे भाग रहे थे, जगीरों के पीछे भाग रहे थे। लेकिन वो हज़रत इमाम हुसैन के नक्श कदम पर चलते हुए मौत तो गले लगा ली, शहादत के मनसब पे फ़ैज़ हुए तो हुए, लेकिन लालच नहीं किया। अच्छा राय साहब मुझे ये बताइएगा कि राय साहब की जो शहादत है वो किस तरह से हुई और उनके जो सर के मुतल्लक बताया जाता है कि काफ़ी दिनों तक जो उनका सर है ना वो लटकाया जाता रहा, वो क्या स्टोरी है प्लीज़ वो बताइए? भी कुछ ना हर दौर में मीर जाफ़र और मीर सादक पैदा हुए हैं। तो मीर जाफ़र और मीर सादक की बदौलत कहीं मुखबरी हुई और मुखबरी में उन्होंने नमाज की हालत में शहीद कर दिया गया। और शहादत के बाद अगर हज़रत इमाम हुसैन का सर नेज़े पे चढ़ा तो उन्हीं के यानी सुन्नत पे अमल करते हुए ये अल्लाह की तरफ से अमल हो गया कि जो जेल थी बंगला गुगेरा की, वहाँ पर उनका सर लटकाया गया। और सुना तारीख़ ये बताती है कि 5-6 दिन तक लटका रहा। राय साहब आज के दिन के हवाले से जो है ना आप देखने वालों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? आज का दिन जो है ना, ये
اگر ہم دیکھیں کہ یہ رجت پسندی کا دن ہے، آزادی کا دن ہے، یہ حق و باطل میں تمیز کرنے کا دن ہے کہ جس طرح رائے احمد خان کھرل شہید نے حق کا ساتھ دیا، باطل کا ساتھ نہیں دیا، اس نفس سے کمپرومائز نہیں کیا، اور انگریزوں کو ابسولوٹلی ناٹ کا ابسولوٹ ناٹ سے مراد یہ ہے کہ انہوں نے زمین گھوڑے مانگے اور جمان مانگے، تو ہمارے رائے احمد خان کھرل شہید نے کہا کہ نہیں، ہم جو کھرل قوم ہیں، عزت دار قوم ہے، ہمارے یہ منشور میں نہیں ہے کہ ہم عزتوں کو سودا کریں، ہم اپنے جوان آپ کو دیں، اپنی زمین دیں، یعنی پنجابی میں انہوں نے کہا تھا کہ زمین نہ بھوئیں اور رنا دساں بالکل سودا نہ کر دیں۔ بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم کا، تھینک جزاک یو، اللہ، اللہ حافظ۔ جی تو ناظرین، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ آج ہم رائے احمد خان کھرل صاحب کی برسی کے موقع پر ان کے مزار پر موجود ہے، اور ان کے فیملی ممبرز ہمیں مل رہے ہیں، ان سے ہم بات چیت کر رہے ہیں، اور اب رائے احمد خان کھرل صاحب کی فیملی سے ایک اور ممبر رائے صدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے السلام علیکم جی وعلیکم السلام۔ سر، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا کرم، بالکل ٹھیک۔ سر مجھے بتائیے گا کہ آج کے دن کے حوالے سے کیا تقریبات ہوئی اور کیا کہنا چاہیں گے آج کے دن کے حوالے سے؟ جی آج برسی رائے احمد خان کھرل شہید کی برسی منائی گئی ہے، جس میں پورے پاکستان سے، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ پنجاب سے، کیونکہ باہر سے لوگ بھی آئے ہوئے ہیں، تو ایک زبردست ایونٹ ہوا ہے، اور اس ایونٹ میں جتنے لوگ آئے ہیں وہ تقریباً پنجاب کے ہر ضلع سے ہیں، بلوچستان سے بھی آئے ہیں، اور باقی صوبوں سے بھی تشریف لائے ہیں، اور یہ احمد خان کھرل کی عقیدت اور محبت میں ایک بہت بڑا سیمینار ہوا ہے، جس میں بہت سے لوگوں نے شمولیت کی، جو بہت دور دراز سے آئے ہیں، اور مختلف قوموں کے، یہ نہیں کہ ایک کھرل قوم کے تھے، ان ممبران میں تقریباً پنجاب کی ٹوٹل قوموں کے لوگ تھے، اور انہوں نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ آپ ہمیں جو ہے نا رائے احمد خان کھرل صاحب کے متعلق تھوڑا سا بتا دیں کہ 1857 کی جنگ آزادی میں ان کا کیا کردار تھا؟ جی 1857 کی جنگ آزادی میں وہ ایجڈ تھے، تقریباً 80 سال کی عمر میں تھے، اور جب انگریز سامراج نے یہ نعرہ بلند کیا کہ اس برصغیر میں ہمارا راج ہوگا، تو اس کے خلاف نا احمد خان کھرل نے کلمہ جہاد پڑھا، اور اس جہاد کے طور پہ انہوں نے اپنی قوموں کو اکٹھا کیا، جتنی راوی پنجاب بھر کی قومیں تھیں ان کو اکٹھا کیا، اور ان کے جو سپوت تھے، جو جوان تھے، انہیں یہ کلمہ حق پہ لڑنے کے لیے مدعو کیا، انہیں دعوت دی، اور گشکوریاں جنگل کے قریب جو بنگلہ وغیرہ کے ساتھ ہے، وہاں جنگ جو ہے نا نورے کی ڈال کے قریب ایک میدان سجا، اور اس میدان میں جمعہ کے دن رائے احمد خان کھرل دریا کے کنارے لڑتے ہوئے شہید ہو گئے۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ یہ جنگ لڑنے کی مین وجہ کیا تھی؟ جی جنگ لڑنے کی مین وجہ تو اصل میں جو انگریز تھا نا، یہ غیر مسلم تھا، اور ہم مسلمانوں پہ اس سے برصغیر پہ وہ قبضہ کرنا چاہتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس نے بہانہ بنایا کہ یہ گھوڑی مانگتے ہیں، وہ دے گا نہیں، تو ہم ان سے جنگ کریں گے۔ اصل مقصد جو تھا اس کا وہ یہ تھا کہ ان مسلمانوں کے خلاف اس نے جہاں جہاں بھی کوئی طاقتور لوگ تھے نا، انہیں دباؤ میں لانا تھا اور ان پہ راج کرنے کی کوشش کرنا تھا، جس کے خلاف رائے احمد خان شہید نے علم بغاوت بلند کیا، اور مختلف قوموں کو اکٹھا کر کے اس نے نعرہ جنگ جو ہے اس کا تبل بجایا، اور مختلف قوموں نے ساتھ دیا، اور ایک بہت بڑا میدان سجا، اور اس میں رائے احمد خان کھرل جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ جی بہت شکریہ جناب آپ کا ٹائم دینے کا، تھینک یو سو مچ۔ الحمدللہ، آج کی جو تقریب ہے یہ رائے احمد خان کھرل شہید 1857 کی جنگ عظیم کے ہیرو، جو کہ ہمارے اس نہ کہ ملک پاکستان کے ہیرو ہیں، بلکہ بر اعظم ایشیا کے ایک ایک کھرل قوم کے بہت بڑے ہیرو ہیں، جنہوں نے اس سرزمین بر اعظم ایشیا راوی کی زمین سے انگریز کو ناک چنے چبوا دیے، اور انگریز گیدڑ کی طرح بر اعظم ایشیا سے نکل گیا۔ الحمدللہ رائے صاحب نے اپنی جان کا نذرانہ دے کر 1857 میں اس سرزمین کو پاک کیا، اور الحمدللہ نہ بکے نہ جھکے، آج ہم انہی کی بدولت آزادی کے سانس لے رہے ہیں۔